अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुख्तरज़ एडवोकेट। आपने सुना कि कल जो साइफर केस था उसके अंदर इमरान खान को 10 साल की सज़ा सुनाई गई है, और आज जो है आज के केस में तोशा खाना के केस में 14 साल सज़ा इमरान खान को और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 14 साल सज़ा सुनाई गई है। तो अब ये जो फैसले स्पेशल कोर्ट ने किए हैं उनका थोड़ा सा हम तज़किरा, थोड़ा सा पोस्ट मार्टम करना चाहेंगे, उसको एक तनाज़र में देखना चाहेंगे कि ये क्या हुआ, कैसे हुआ, इसकी अहमियत और इस सज़ा जो दी गई है कानून की नज़र में क्या है। तो जो मेरा नुक्ता नज़र है वो मैं बयान करना चाहूँगा कि एक जुमला आपने सुना होगा कि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड, यानी अगर इंसाफ फराहम करने में ताख़ीर हो जाए तो इसका मतलब है आपने इंसाफ नहीं दिया। तो इसी तरीके से एक और जुमला है कि जहाँ गैर ज़रूरी बहुत ज़्यादा उजलत में कोई फैसला किया जाए कि मुलज़िम को डिफेंस का मौका ही फराहम न किया जाए, उसको स्टेटमेंट वगैरह 342 के बयानात वगैरह की इजाज़त ना दी जाए, उसको अपना पसंद का वकील रखने की इजाज़त ना दी जाए, उसको यानी संभलने का मौका ही ना दिया जाए, तो ऐसे तरीके को, ऐसे प्रोसीजर को जो अडॉप्ट किया जाएगा तो उसको हम कहेंगे कि जस्टिस हरीड जस्टिस ब्रीड, यानी उजलत, इंसाफ फराहम करने में उजलत का मतलब ये है कि आपने इंसाफ को दफन कर दिया है। आज ये हुआ कि डेफिनेटली इसमें बहुत से सियासी मकासद भी हैं इस सज़ा के अंदर कि किस तरह हो सके, किसी तरीके से डिमोरलाइज किया जाए इमरान खान, उसकी पार्टी तहरीक इंसाफ और पब्लिक एट लार्ज जो उसके पीछे खड़ी है उसको डिमोरलाइज किया जाए। लेकिन बदकिस्मती से उनके लिए जो ये सोच रहे हैं ऐसा कभी नहीं हो सका। आज तक जो अंदाजे लगाए गए सब उलट हो गए। जो भी इमरान खान के हवाले से उनके मुखालफिन या जो मौजूदा सेटअप उसके खिलाफ अंदाजे लगा रहा है या जो भी स्टेप या इक़दाम ले रहा है वो उल्टा उसी के गले की हड्डी बनता जा रहा है, उसी के लिए नुकसानदेह साबित हो रहा है। और यही चीज़ इमरान खान को दिन ब दिन मकबूल से मकबूल तर बना रही है। आज भी ऐसा हुआ और क्या कमाल हुआ कि 342 का जो बयान होता है, जब मुलज़िम के खिलाफ पूरी एविडेंस फराहम कर दी जाती है तो उसके बाद एक मुलज़िम को सफाई का मौका दिया जाता है। वो 342 की स्टेटमेंट होती है, उसमें मुलज़िम से सवाल उसको दिए जाते हैं कि इन सवालों के जवाब दो कि ये आपके खिलाफ मुकदमा क्यों दायर किया गया, ये गवाह आपके खिलाफ क्यों गवाही देना चाहते हैं, आपने ये जुर्म है जो आपने उसमें आपकी क्या जो है ना मुख्तलिफ किस्म के सवाल होते हैं। तो हर केस की मुख्तलिफ नीयत होती है, उसमें मुलज़िम फिर अपनी सफाई में 342 की स्टेटमेंट में अपनी सफाई पेश करता है। उसमें एक सवाल ये भी होता है कि आप अपनी डिफेंस में कोई एविडेंस पेश करना चाहते हैं तो उसमें मुलज़िम का ये हक होता है कि वो चाहे तो अपनी एविडेंस प्रोड्यूस करे कोर्ट के अंदर। इस तरीके से इस्तग़ासे ने शहादत दी होती है, उसी तरीके से आनोत ये अख्तियार होता है कि मुलज़िम भी अपनी एविडेंस पेश करे। अब 342 का जो स्टेटमेंट था, इमरान खान ने कहा कि मैंने ये तैयार कर लिया है, मेरे वकील आ जाएं तो मैं ये देता हूँ। अदालत ने बाकायदा नोटिस दिया और नोटिस किया उनको कि आप ये बयान करें। अब उन्होंने कहा जी मैं देता हूँ, लेकिन उसका इंतज़ार किए बगैर अदालत ने फैसला उजलत में सुना दिया और वो स्टेटमेंट रिकॉर्ड ही नहीं हो सकी, जो कि बहुत बड़ा कानूनी हुक्म है और इसमें 14 साल सज़ा सुनाई गई। तो ये जो 2005 SCMR के अंदर भी ये चीज़ मौजूद है कि ये जो स्टेटमेंट होती है बहुत अहम होती है और हर सूरत इसको शामिल करना चाहिए। या तो मुलज़िम इनकार कर दे, वो कहीं मैं देता ही नहीं, तो ऐसी बात यहाँ पर नहीं है, तो उसने कहा मैं तो देता हूँ। इस तरीके से ये सबसे बड़ा हुक्म है, कानूनी एक डिफेक्टिव है इस ट्रायल के अंदर। दूसरी चीज़ ये है कि वही वकील जो कल इमरान खान के खिलाफ थे, वही वकील जो दूसरे प्रोसिक्यूटर्स को असिस्ट कर रहे थे, उनके साथ इमरान खान के खिलाफ ट्रायल कर रहे थे, उन्हीं को अदालत ने इमरान खान का वकील मुकर्रर करके जरा करा दी। अब ये तो वैसे भी आप खुद ये सोच सकते हैं कि एक वकील जब आपके खिलाफ खड़ा हो और वही फिर आपके हक में कैसे हो सकता है। ये वैसे भी मिसकंडक्ट है। हमारे यहाँ तो कोर्ट लॉ के अंदर तो ये चीज़ है ही नहीं कि अगर एक वकील के आप उसी केस के अंदर आप उसके वकील हैं या आप उसके मुखालिफ वकील हैं, आप उसके प्रो वकील हो जाएं, ये कैसे हो सकता है, ये नामुमकिन है। तो जब जो
یہ لوگ اس کے وکیل تھے پراسیکیوشن کے، یا ان کو اسسٹ کر رہے تھے یا ان کے ساتھ تھے. یہ پراسیکیوشن تو سارے اس وقت عمران خان کے خلاف ہے. تو اس وجہ سے پھر یہ خود ایک بہت بڑا ڈیفیکٹ ہے. پھر اس میں ایک ڈیٹ اگر ہوئی ہے، اس میں موقع دیا جانا چاہیے تھا. اس ٹرائل کو ایک فل فلیج ٹرائل کے طور پر اگر کیا جاتا تو پھر اور بات تھی. لیکن یہ آج میں ابھی سن رہا تھا کہ ایک عمران خان کا مخالف وکیل میاں داؤد ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ یہ عدالت نے تو عمران خان کو ایک ریلیف دیا ہے. تو ڈیفینیٹلی جب آپ قانون پروسیجر اختیار نہیں کریں گے اور آپ اتنی جلد بازی میں فیصلے کریں گے، اور آپ کا مقصد یہ ہو کہ 8 تاریخ سے پہلے عمران خان کو ہم جس طریقے سے اس کے ساتھ ہینڈلنگ کر سکتے ہیں کر لیں، تو پھر فیصلے اگر آپ غلط کریں گے تو پھر ڈیفینیٹلی اس کا ریلیف جو ہے ملنا ہے، عمران خان کو ملنا ہے. تو یہ بہت بڑی سکم ہے کہ اس سے جو پہلا جو ہوا ہے ٹرائل، اس کے اندر بھی شاہ محمود قریشی صاحب کا میرے خیال میں 342 کا بیان نہیں آ سکا. تو یہ جو چیزیں اسکپ کی گئی ہیں، یہ خود جو ہے نا، یہ عدالت حتیٰ کہ عدالت کو بددیانت جج کے طور پر کہا گیا ہے. کہ کس نے کہا ہے؟ یہ عمران خان کے مخالف وکیل نے کہا کہ یہ جج صاحب، یہ جو جج جس نے سزا سنائی ہے، یہ اس کی بددیانتی ہے. تو اب آپ خود دیکھ لیجئے کہ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم اپنی طرف سے بات کریں جب ان کے اپنے وکیل یہ بات کہہ رہے ہیں. تو اب اس کی فیڈ جو ہے وہ کیا ہوگی؟ اب اس کی فیڈ یہ ہے کہ مقدمہ انتہائی کمزور بودھے قسم کے الزامات ہیں، اور آپ نے تو پروسیجر یہ اڈاپٹ نہیں کیا. اور پھر یہ دیکھیے کہ تحفہ جو ہے ریاست کی امانت ہے. اب آپ نے ایک عمران خان نے تو ایسا نہیں کیا. اس سے پہلے مریم نواز صاحبہ نے BMW لی اور وہ بیچ دی. تو پھر یہ تو اب سب کو خوف سب کے سر پہ منڈلا رہا ہے کہ آنے والے وقت میں سب کے ساتھ ایسا ہونے والا ہے. تو آج جو تماشا دیکھ رہے ہیں، کل وہ خود اس کا شکار ہونے کے لیے تیار ہو جائیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ سب مل کے ایک لائے عمل بنانا چاہیے کہ جو توشہ خانہ ہے، اس کی جو تحفے ہیں ان کو بیچ کر کسی ویلفیئر میں خرچ کیا جائے، کسی کو عوامی مفاد میں خرچ کیا جائے. تو اس پر کوئی توجہ نہیں کرے گا، نہ ہی ان کو کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال یہ ایک غلط فیصلہ، کمزور فیصلہ، ناانصافی پر مبنی فیصلہ، عجلت پر مبنی فیصلہ اور سیاسی انتقام پر مبنی فیصلہ. تو ایسا فیصلہ کب ٹک سکتا ہے؟ اس کے فیصلے کا انجام کیا ہوگا وہ میں اور آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے کو کوئی دوام حاصل نہیں ہے. یہ فیصلہ اڑ جائے گا. جس جلدی سے یہ دیا گیا ہے اسی تیزی کے ساتھ یہ اپنے انجام کو پہنچ جائے گا. اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ سب لوگ اپنا رائے دہی جو ہے اپنے ووٹ کو استعمال کریں، اور اس ووٹ کو امانت، قوم کی امانت سمجھ کر اس ووٹ کو استعمال کریں کہ کون اہل ہیں، کون ایماندار دیانتدار قیادت ہے جو ووٹ جیسی امانت جو آپ اس کے سپرد کرتے ہیں، اس کو تو آپ کے مفادات کی، ریاست کے مفاد کی، اس سلطنت جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو خدا داد مملکت دی ہے، اس کے مفاد کو، اس کی ترقی، اس کو اعلیٰ اور معراج پر پہنچانے کے لیے کون لوگ ہیں، کون نیک لوگ ہیں، کون اللہ کے بندے ہیں جو اس ملک کو اس وہاں تک پہنچا سکتے ہیں. اس لیے یہ ووٹ ایک ایسی امانت ہے جو آپ نے امین لوگوں کے حوالے کرنی ہے. تو آخر میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور ہمیں ووٹ کا حق بہتر طور پر استعمال کرنے کی توفیق دے. اللہ حافظ.